आज सियासी तकदीर उर्दू रोज़नामा के ऑफिस में सीनियर सहाफ़ी सैयद एन अली हक मौजूद हैं। हम इनसे जानना चाहते हैं कि अभी बीच कुछ दिन पहले एक एंकर अमीश देवगन ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की शान में जो गुस्ताखी की, हालांकि सुना यह जा रहा है कि उन्होंने बाद में जो इस बारे में वजाहत भी कर दी, लेकिन वजाहत करना कोई हल नहीं होता। जब उन्होंने देखा कि तकरीबन 200-250 उनके खिलाफ FIR हो चुकी हैं और सब लोग सड़कों पर उतरे हुए हैं, और इस सिलसिले में ख़ासकर जो चिश्तिया सिलसिले के लोग हैं उनमें बहुत गुस्सा है, यूँ तो सभी में, क्योंकि उनके जो मुरीदगान हैं या उनके जो अक़ीदतमंद हैं, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब हैं। इस सिलसिले में हम एन अली हक साहब से जानना चाहते हैं कि इस बारे में इनका क्या कहना है, क्योंकि वो भी सहाफ़ी हैं और ये भी सहाफ़ी हैं। शुक्रिया रमेश साहब, आपने बहुत अहम मौजू पे बात करनी चाहिए और इसके ऊपर अभी गुज़श्ता दिनों से मुस्तकिल बहसों में बहसा हो भी रहा है। सबसे अलमिया ये है कि अमीश देवगन ने जिस किस्म की गुफ्तगू की वो उनके शान को बिल्कुल भी ज़ेब नहीं देता, क्योंकि बुनियादी तौर पर वो एक मोतबर, एक मौक़र, हमारे मुल्क के एक बड़े इदारे और नेटवर्क 18 के सीनियर सहाफ़ियों में उनका शुमार होता है। पता नहीं उन्होंने किस क़स्दन या फिर नादानिस्ता तौर पर किस तरीक़े से उस किस्म का बेबुनियाद उन्होंने बयान दिया है। ऐसे बाद में तो उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पे और उसके बाद ऑन एयर बाज़ाब्ता चैनल पे आकर के उन्होंने माफ़ी भी मांगी और उन्होंने ये बताया कि बुनियादी तौर पर उनको मुग़ालता हुआ चिश्ती और खिलजी में, लेकिन चिश्ती और खिलजी ऐसा कोई लफ्ज़ नहीं है कि जिसमें बहुत ज़्यादा मुग़ालते की गुंजाइश बाकी रहती है। उन्हें ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं उन्होंने एक तजुर्बा किया था और एक कोशिश की थी कि देखते हैं इसके ऊपर क्या होता है। जो उनकी अपनी सहाफ़ती जो तरीक़ाकार थी वो उसको उन्होंने कैश करने की कोशिश की कि इसके ऊपर क्या किस तरीक़े से शोर शराबा होता है ताकि एक किसी नए मौजू का इंतखाब किया जा सके। तो खैर, लेकिन उसके ऊपर उन्होंने तो जो भी कर दिया, जो उन्हें करना था करा, लेकिन मुल्क हिंदुस्तान जो है बुनियादी तौर पर किसी भी सियासत का गहवारा नहीं रहा है। बुनियादी तौर पर हिंदुस्तान जो है तहज़ीब व सक़ाफ़त, गंगा जमुना यकजहती का नाम है, जहाँ पे सूफ़ी संतों और बुज़ुर्गों की हमेशा से हुकूमतें चलती रही हैं। यहाँ कबीरदास भी होते हैं, खुसरू भी होते हैं, गरीब नवाज़ भी होते हैं, मोइनुद्दीन चिश्ती भी होते हैं, हुसैन और हसन और इमाम अली अलैहिस्सलाम के याद मनाने वाले लोग भी होते हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल कॉमन तौर पर अगर किसी इनमें से किसी के ऊपर भी अंगुशनुमाई की जाती है तो पूरा तबका बिला तफरीक मज़हब व मिल्लत भड़क जाता है, जैसा कि ख्वाजा गरीब नवाज़ के मामले में सामने आया। ख्वाजा गरीब नवाज़ की बारगाह वो है, हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती सिलसिला चिश्तिया के कदावर अजीम बुज़ुर्ग हैं। बिल्कुल ख्वाजा साहब ने हिंदुस्तान में कदम रखा और यहाँ पे हिंदुस्तान की तहज़ीब व सक़ाफ़त से मोहब्बत की। यहाँ कि किसी चीज़ को उन्होंने तोड़ा नहीं, उन्होंने यहाँ के शिराज़े को कतई बिखेरने की कोशिश नहीं की, बल्कि यहाँ के कल्चर को, यहाँ की तहज़ीब को अपनाया और लोगों को अपनाया। ख्वाजा साहब का पैमाना किसी को रंज देना नहीं था, बल्कि उन्हें अपनाना था। और उनकी जितनी तारीख़ें मिलती हैं उससे हमें ये समझ में आता है, और इसी का नतीजा है कि आज ख्वाजा गरीब नवाज़ मोइनुद्दीन चिश्ती को कमोबेश 800 साल, 850 साल हो गए, बावजूद इसके कि हर मौर्रिख, हर रिसर्चर, हर तबके का बिला तफरीक मज़हब, वो फ़िल्मी दुनिया हो या अदब से वाबस्ता हो या किसी जमात का भी हो, किसी भी फ़िरक़े का हो, किसी तंजीम का हो, हर सियासी जमात का लीडर हो, वो इंतखाबात से क़बल गरीब नवाज़ की बारगाह में जाता है, वहाँ हाज़री देता है और मन्नतें मांगता है, और उसकी मन्नतें दर भी आती हैं, वो कामयाब भी होता है। जिसका सबसे बड़ी मिसाल आप देखें इस पूरे मंजरनामे पे जो मुसलमानों ने किया। मुसलमानों ने भी कहा जाता है कि भाई वो खानकाही है, वो शिया है, वो सुन्नी है, वो उनके हवाले से नहीं, लेकिन बिला तफरीक मज़हब व मिल्लत हर फ़िरक़े के लोगों ने ख्वाजा साहब के ऊपर हुए इस बयान की मज़म्मत की। और इतना ही नहीं, मज़म्मत के ही तक मामला महदूद नहीं रहा, मुतअद्दिद जगहों पे दर्जनों मुकामात पर FIR दर्ज किए गए। लेकिन इन तमाम मामलों में गैर हिंदू तबका, और सबसे अहम ये होता है कि शिवसेना ने भी अमीश देवगन के ख़िलाफ़ मामला दर्ज कराया। तो इस तरीके से हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की अहमियत व अफादियत और
ان کی مقبولیت ہندوستان میں 850 سال کے بعد بھی اس بات کا اندازہ بخیر خوبی لگایا جا سکتا ہے۔ خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اپنے پیر و مرشد حضرت عثمان ہرونی کے نقش قدم پہ تھے، اور وہ ہندوستان آئے اور انہوں نے تبلیغ دین، اور بلکہ انہوں نے انسانیت کا پیغام دیا۔ انہوں نے تبلیغ دین تو کی لیکن انسانیت کی، اور تبلیغ دین یا اسلام کسی کو بھی رنجش دینا نہیں، کسی کی دل آزاری نہیں کرنا، بلکہ اس کو اپنے رنگ میں موہ لینا ہے۔ تو خواجہ صاحب ہندوستان آئے تو ایسا نہیں تھا کہ انہوں نے ایبا چوغا زیب تن کرا، نہیں، وہ آئے یہاں کے مقامی سادھو سنتوں کی طرح دکھنے کی کوشش کی، اور انہوں نے وہ لباس، وہ طریقہ کار اپنایا جو یہاں کے لوگوں نے، یہاں کے سادھو اور سنت اپنایا کرتے تھے۔ کیسریا رنگ خاص کر کیسریا رنگ وہ آپ دیکھتے ہیں آج بھی خواجہ غریب نواز کے ہاں، اور خواجہ غریب نواز کے بعد جو بھی ان کے مرید و خلیفہ، سب سے پہلے حضرت قطب الدین بختیار کاکی مہرولی شریف، اس کے بعد آپ کے مرید و خلیفہ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء، یہ تمام صوفیہ کرام وہ ہیں جنہوں نے ہندوستان میں انسانیت کی تبلیغ کی ہے، دین کی تبلیغ کی ہے۔ ان لوگوں نے کبھی بھی خود کو بادشاہوں سے مروب نہیں کیا، یہ لوگ بادشاہوں کے نقش قدم پہ نہیں چلے، ان لوگوں نے خود کو انسان کے قریب، انسان کے کو اپنا سمجھا، اور ان کے حالات، ان کے معاملات، ان کی اصلاح، ان کی تربیت میں اپنی پوری زندگی صرف کی۔ اب یہی دیکھ سکتے ہیں کہ آپ جیسے آپ نے بھی خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ کا ذکر، نظام الدین صاحب اولیاء کا ذکر کیا، تو اس میں سلسلے میں کوئی ایک ہندو مسلمان نہیں، ہر طبقے کے لوگ آتے ہیں، ایک سلسلہ چلا آ رہا ہے، جیسے وہ نظامی ہیں، وہاں قطبی ہیں، وہاں چشتی ہیں، تو یہ کہیں نہ کہیں اس بات کا احساس دلاتا ہے کہ جو ان کی سوچ ہے، رپورٹر یا اینکر کوئی بھی ہو تو اس کو جو ایک الگ ہونا چاہیے، اس کی سوچ الگ ہونی چاہیے، کیونکہ وہ سب کا صحافی ہوتا ہے، یا نہ کہ وہ کسی ہندو یا مسلمان کی بات ہے۔ بلا شبہ صحافی کا مطلب واقعی یہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ کسی بھی فرد واحد، کسی بھی ایک جماعت کی، ایک مذہب کی، ایک دھرم کی وہ نمائندگی کرے۔ صحافی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بالکل ٹرانسپیرنٹ، شفافیت کے ساتھ ہمیں صحافت کی جائے۔ اول کسی کو بھی، اگر ہمیں صحافت میں یہ سکھایا جاتا ہے کہ جب تک کہ کسی چیز کے حوالے سے بھی مکمل آپ کو ثبوت نہیں فراہم ہوتے، تب تک کہ آپ ان کے اوپر کچھ بھی نہیں بول سکتے، اور خاص کر کے ایسے شخص کے بارے میں بابا فرید الدین، حضرت خواجہ معین الدین چشتی کے حوالے سے، حضرت خواجہ غریب نواز کا عالم یہ ہے کہ آج کی تاریخ میں بھی ہر طبقے کا فرد وہاں جاتا ہے، اور ہماری تاریخیں، ہندوستان کی تاریخ ہمیں بتاتی ہے خواجہ غریب نواز کی حیثیت، افادیت۔ ہمیں خواجہ صاحب سے اعتراض مسلمانوں تو چھوڑیے، ہر غیر طبقہ بھی آج بھی ان کی بارگاہ میں جاتا ہے، ان کے ہاں منتیں مانگتا ہے، عرس آراس میں لاکھوں کروڑوں کی تعداد ہوتی ہے۔ عام، ہاں بالکل، وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی گزشتہ سال چادر، ہاں مختار عباس، وہ اقلیتی امور کے وزیر ہوں، یا پھر صدر جمہوریہ ہوں، یا کوئی حزب اختلاف کی کوئی بھی جماعتیں ہوں، سبھی جو ہے وہاں بہت ہی عقیدت و احترام کے ساتھ وہاں جاتی ہیں اور اپنی منتیں مانگتی ہیں۔ تو اس طریقے سے کسی بھی صوفیہ کرام کے حوالے سے ایسا کہ اس کو، صوفیہ کرام ہی نہیں، ان کے علاوہ کوئی بھی سادھو سنت، صوفی بزرگ کوئی بھی ہو، ان لوگوں نے جو ہے، ان لوگوں نے کوئی سیاست نہیں کی، اپنی ان لوگوں نے بادشاہت نہیں سنبھالی۔ ہم تمام بادشاہوں کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ بہت بادشاہ ہے، ان لوگوں نے بادشاہت کی، انہوں لوگوں نے ملک کو لوٹا، جو کرنا تھا اپنے ذاتی مفادات پورے کیے، چلے گئے۔ لیکن صوفیہ کے حوالے سے ایسا تصور کرنا بالکل بے وقوفی سے لبریز بات تھی، لبریز بیان تھا۔ تو مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ اس قسم کا بیان کیوں دیا، لیکن اب یہ ہے کہ ان بحثوں سے ہمیں اوپر اٹھنا چاہیے، کیونکہ خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی کا یہ کارنامہ تھا، ان کی تعلیمات کا یہ حصہ ہے کہ اگر کوئی بھی شخص غلطی کرتا ہے اور اس کے بعد وہ معافی کا طلبگار ہوتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اسے معاف کر دیں، کیونکہ امیر دیوبند جی نے بھی بہت ہی معذرت کا اظہار کیا، انہوں نے اپنے ٹویٹر ہینڈل پہ معافی مانگی، اور آن ایئر بھی آ کر کے انہوں نے خلجی اور چشتی کے مغالطے کا اظہار کیا ہے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ انہیں معاف کریں، لیکن
रमेश देवगन या और दीगर सहाफ़ियों को चाहिए कि इस किस्म के मुतनाज़िया बयानात से आप सस्ती शोहरत तो वक्ती तौर पर आप हासिल कर सकते हैं, लेकिन आप जर्नलिज़्म के पेशे को तसद्दुक नहीं दे सकते जो देनी चाहिए। तो एक हमारा सहाफ़ियाना जो पेशा है वो एक बाइज़्ज़त पेशा है। हमें ज़रूरत है कि हम इसके इक़्तिदार को संभाल के रखें, क्योंकि हम इसके पासदार हैं। शुक्रिया। हैनन अली इसहाक़ साहब ने कितनी बात बताई है कि ये जो एक सहाफ़त है ये एक शफाफियत होनी चाहिए और इसकी ज़िम्मेदारी समझनी चाहिए, ज़िम्मेदारी हर आदमी को होनी चाहिए, और ख़ासकर सहाफ़ी को तो इस बारे में बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहिए कि ये किसके बारे में। अब आदमी उन्होंने कहा है कि मैं खिलजी और चिश्ती में फ़र्क नहीं समझ पाया था। खैर ये तो बात है, और उन्होंने अब माफ़ी भी मांग ली है। आइंदा इनका भी ये कहना है कि इस मामले में हमें नहीं पढ़ना चाहिए। सियासी तकदीर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको सबसे पहले खबरें मिलती रहें।